शरह सदूर की किस्त नंबर 15 जो कि शुरू है, उसका कुछ हिस्सा आप तक पहुंचा। आज बकिया का आगाज करेंगे। किस्त नंबर 15 का मौजू था मोमन और काफर का सफर आखिरत। हजरत नजर बिन माबद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हज़रत अबू कुलाबा रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक आज़ाद ख्याल भतीजा था। वो शदीद बीमार हुआ मगर हजरत उसकी इयादत को न गए। एक दिन बाजार में जा रहे थे कि ख्याल आया वो मेरा भतीजा है, उसका जो भी मामला है वो अल्लाह अज़्ज़ वजल बेहतर जानता है। चुनांचे आपने वो रात अपने भतीजे के पास गुजारी। रात की किसी पहर आपने देखा कि छत से दो सियाह आदमी उतरे हैं और उनके पास एक कुदाल यानी जमीन खोदने का एक नौकदार आला भी है। एक ने दूसरे से कहा, इस शख्स के पास जाकर देखो कि कोई भलाई की चीज मिलती है। चुनांचा एक ने मेरे भतीजे के करीब होकर उसका सर सूंघा, फिर पेट सूंघा, फिर कदम सूंघे और अपने साथी के पास जाकर कहा, मैंने उसका सर सूंघा लेकिन कुरान की खुशबू न पाई, पेट सूंघा उसमें रोजों की खुशबू न पाई, कदम सूंघे लेकिन रात के क़याम की खुशबू न पाई। फिर उसका दूसरा साथी आ गया और उसने भी सर, कुहनिया, पेट और कदम सूंघे और कहा, बड़ी हैरानी की बात है कि उसका नाम उम्मत मुहम्मदिया में लिखा हुआ है मगर उन खसलतों में से कोई भी खसलत उसमें नहीं पाई जाती। फिर मैंने देखा कि उसने मेरे भतीजे का मुंह खोला और उसकी जबान पकड़कर उसको निचोड़ा और कहने लगा, अल्लाह अकबर। मैंने इसमें एक तकबीर पाई है जो उसने मकाम इंताकिया पर इखलास के साथ कही थी। फिर मेरे भतीजे से मुश्क की खुशबू फूटी और रूह परवास कर गई। जब वो दोनों सियाह आदमी दरवाजे पर पहुंचे तो मैंने सुना कि कोई उन्हें कह रहा है, तुम दोनों यहाँ से चले जाओ, यहाँ तुम्हारा कोई काम नहीं। सुबह को हजरत अबू कुलाबा रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सारा वाकया लोगों को बताया तो उनसे कहा गया, हजूर तकदीर तो साकिना में कही थी, आपने फरमाया उस जात की कसम जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, मैंने फरिश्ते के मुंह से इंताकिया का सुना है। चुनांचा लोग जोक दर जोक उसके जनाजे में शरीक होने लगे। हजरत मैमून मरई रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हमारे यहाँ एक बदकार बंदा मर गया तो लोगों ने उसको बदकार जान कर रास्ते में डाल दिया और उससे दूर भाग गए। मैं परेशान होकर उसके बारे में सोचने लगा, इतने में मुझ पर नींद का गलबा हो गया। क्या देखता हूँ कि दो सफेद परिंदे आए हैं और एक दूसरे से कह रहे हैं, देखो इसमें कोई भलाई मौजूद है या नहीं। चुनांचा एक परिंदा उसकी खोपड़ी से दाखिल होकर पिछली जानिब से निकला और कहा, मैंने तो इसमें कोई भलाई नहीं पाई। परिंदे ने कहा, जल्दी ना करो। अब दूसरा परिंदा उसके सर से घुसकर कदमों से निकला और कहने लगा, अल्लाह अकबर का कलिमा इसके तालू से चिपका हुआ है और वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है। फिर मैंने सब लोगों को कहा, आ जाओ। हजरत शहर बिन हौशब रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मेरा एक करीबुल बुलूग भतीजा था, वो मेरे साथ सफर पर गया तो बीमार हो गया। मैं एक इबादत गाह में दाखिल होकर नमाज पढ़ने खड़ा हुआ तो इबादत गाह शक हो गई। दो सफेद और दो काले फरिश्ते अंदर दाखिल हुए। सफेद फरिश्ते मेरे भतीजे के दाएं जानब और काले बाईं जानब बैठ गए। सफेद फरिश्तों ने उसका हाथ छुआ तो काले कहने लगे, उसे हमने ले जाना है। सफेद फरिश्तों ने कहा, हरगिज़ नहीं। ये कहकर एक ने अपनी उंगली मेरे भतीजे के मुंह में डालकर जुबान पलटी तो नारा तकबीर बुलंद किया और कहा, इसे तो हम ही ले जाएंगे क्योंकि इसने इंताकिया की फतह के दिन एक मरतबा अल्लाह अकबर कहा था। चुनांचा मैंने बाहर निकलकर लोगों को बताया तो सब उसके नमाज़े जनाजा में शरीक हुए। हजरत मैमूना बिनते साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या गुस्ल वाजिब होने की हालत में सोना जायज है? इरशाद फरमाया, मैं पसंद नहीं करता कि कोई बिला गुस्ल सोए क्योंकि मुझे खौफ है कि वो अगर इसी हालत में मर गया तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसके पास ना आएंगे। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपने मरने वालों के पास रहकर उन्हें खुदा अज़्ज़ व जल की याद दिलाओ क्योंकि वो ऐसी चीजें देखते हैं जो तुम नहीं देखते। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपने मरने वालों को ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो क्योंकि वो सुनते देखते हैं। हजरत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपने मरने वालों को ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो और नेकोकारों से जो बातें सुनो उनमें गौर करो क्योंकि उनके लिए सच्चे मामलात जाहिर होते हैं।
حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کی، زندوں سے بندے کی جان پہچان کب ختم ہوتی ہے؟ تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب وہ دیکھ لیتا ہے۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس کی شرح میں فرماتے ہیں، یعنی جب وہ ملک الموت یا فرشتوں کو دیکھ لیتا ہے۔ حضرت لیث بن ابو رقیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، امیر المؤمنین حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے مرض وفات میں سر اٹھا کر تیز نگاہوں سے دیکھا تو حاضرین نے اس کی وجہ پوچھی۔ فرمایا، میں ایسی مخلوق دیکھ رہا ہوں جو انسان ہے نہ جن۔ اس کے بعد واصلے بحق ہو گئے۔ حضرت فضالہ بن دینار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، حضرت محمد بن واسع رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی وفات کے وقت میں ان کے پاس موجود تھا۔ وہ کہہ رہے تھے، اے میرے رب کے فرشتوں، خوش آمدید، نیکی کی قوت اور بدی سے بچنے کی طاقت خدا کی توفیق سے ہی ہے۔ اس کے بعد ایسی خوشبو پھیلی جس کی مثل میں نے آج تک نہ سونگھی تھی، پھر ان کی آنکھیں کھلی رہ گئیں اور وہ وفات پا گئے۔ حضرت حسن بن سہل ہمدانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، جس رات میرے بھائی علی بن سہل کا انتقال ہوا، اس رات میں نماز میں مشغول تھا کہ بھائی نے کہا، مجھے پانی پلاؤ۔ میں نماز پوری کر کے پانی لایا اور کہا، پانی پی لیجئے۔ انہوں نے کہا، میں نے ابھی پیا ہے۔ میں نے کہا، میرے اور آپ کے علاوہ کمرے میں کوئی نہیں، پھر آپ کو پانی کس نے پلا دیا؟ کہا، ابھی حضرت جبرائیل علیہ السلام پانی لائے اور مجھے پلایا، اور مجھ سے فرمایا، تمہارا بھائی اور تمہارے والدہ ان لوگوں کے ساتھ ہو جن پر اللہ تعالیٰ نے نافرمایا ہے، یعنی انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین۔ اتنا کہا اور بھائی کی روح پرواز کر گئی۔ حضرت عبد الرحمن بن غنم اشعری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے کو امواس کے سال نیزہ لگا اور وہ شہید ہو گئے تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبر کیا۔ پھر جب خود کے ہاتھ میں نیزہ لگا تو فرمایا، موت بڑے انتظار کے بعد آئی تو اس پر غم کرنے والا فلاح نہیں پائے گا۔ میں نے عرض کی، اے معاذ، کیا آپ کچھ دیکھ رہے ہیں؟ فرمایا، میرے رب نے مجھے صبر جمیل پر اجر عطا فرمایا ہے۔ میرے بیٹے کی روح میرے پاس حاضر ہوئی اور مجھے یہ خوشخبری سنائی کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملائکہ کی 100 صفوں میں شہداء اور صالحین کے ساتھ میرے لیے دعائے رحمت فرما رہے ہیں اور وہ مجھے سوئے جنت لے جائیں گے۔ یہ کہہ کر آپ پر غشی طاری ہو گئی۔ میں نے دیکھا کہ گویا وہ لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں اور انہیں مرحبا مرحبا کہہ رہے ہیں۔ بس اس وقت آپ کا وصال ہو گیا۔ اس کے 1 سال بعد میں نے خواب میں ان کے گرد چتکبرے گھوڑے پر سوار سفید لباس میں ملبوس ایسا لشکر دیکھا جیسا ہمارا مجمع ہوتا ہے، اور وہ پکار رہے ہیں، اے تیروں اور نیزوں کے درمیان موجود ساتھ، تمام تعریفیں اس خدائے رحمان کے لیے ہیں جس نے ہمیں جنت عنایت کی، جس میں ہم جہاں چاہیں رہیں۔ عمل کرنے والوں کا ثواب کتنا عمدہ ہے۔ پھر میں بیدار ہو گیا۔ حضرت مجاہد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، جب کوئی شخص فوت ہوتا ہے تو اس کے ساتھی اس پر پیش کیے جاتے ہیں۔ اگر وہ اہل ذکر سے ہوتا ہے تو ذکر والوں کو، اور کھیل کود والا ہوتا ہے تو کھیل کود والوں کو پیش کیا جاتا ہے۔ حضرت یزید بن عجرہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، ہر شخص پر مرتے وقت اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے پیش کیے جاتے ہیں۔ اگر وہ کھیل کود والوں میں سے تھا تو کھیل کود والوں کو، اور عبادت گزاروں میں سے تھا تو عبادت گزاروں کو پیش کیا جاتا ہے۔ بصرہ کے مشہور عبادت گزار حضرت ربیع بن برہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ملک شام میں ایک شخص کو مرتے وقت دیکھا کہ اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کی گئی تو وہ کہنے لگا، مجھے شراب پلاؤ اور خود بھی پیو۔ اسی طرح احواز نامی علاقے میں ایک شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کی گئی تو اس نے کہا، وہ 11 دروازہ یعنی 10 12۔ اسی طرح بصرہ میں ایک مرنے والے کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کی گئی تو وہ یہ شعر گنگنانے لگا، ہائے رے وہ تھکی ہوئی عورت جس نے ایک دن کہا، منجاب کے حمام کا راستہ کس طرف ہے؟ حضرت امام بہقی رحمت اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اس شخص سے ایک عورت نے حمام کا راستہ پوچھا تو اس ظالم نے اپنے گھر کا پتہ بتا دیا تھا، جب بھی وہ موت کے وقت ایسا کہہ رہا ہے۔ حضرت ابو جعفر بن محمد بن علی رحمت اللہ نے فرمایا، جب کوئی شخص فوت ہوتا ہے تو اس کی اچھائیاں اور برائیاں شکلوں کی صورت میں اس کے سامنے پیش کی جاتی ہیں۔ وہ اپنی نیکیاں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر غور سے دیکھتا اور برائیاں دیکھ کر شرم سے سر جھکا لیتا ہے۔ حضرت امام حسن بصری اس فرمان باری تعالیٰ، ینبع الانسان
युनब्बउल इंसान यौमइज़िन बिमा क़द्दम व अख़र। उस दिन आदमी को उसका सब अगला पिछला जिता दिया जाएगा।